खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। मेरा नाम पादरी शहबाज आइज़क है। मेरा ताल्लुक़ गुजरनवाला से है और मैं खुदा का शुक्रगुज़ार हूँ कि खुदा ने मुझे ये मौका बख्शा है कि मैं आपके साथ उसके कलाम की बातों को शेयर करूँ। और इससे कोई और बड़ा अज़ाज़ हो नहीं सकता कि खुदा के कलाम को सुनाया जाए, उसके कलाम की मुनादी की जाए। आप जितने खुशखबरी प्रोग्राम देख रहे हैं और हमें ज्वाइन किया हुआ आपने, मैं आप सबको वेलकम कहता हूं और शुक्रगुजार हूं कि आप मेरे साथ खुदा के कलाम को सीख रहे हैं। आज हम एक नए पैगाम के साथ खुदा के मुकद्दस कलाम में से बात करने वाले हैं, एक नए पैगाम पर बात करने वाले हैं। आए मेरे साथ खुदा के ला तब्दील कलाम को खोलें। रसूलों के अमाल की किताब और उसका 16वां बाब, उसकी 6ठी आयत से लेकर 10वीं आयत के आखिर तक खुदा के मुकद्दस कलाम की तलावत की जाएगी। रसूलों के अमाल की किताब, उसका 16वां बाब और उसकी 6ठी आयत से लेकर 10वीं आयत के आखिर तक खुदावंद के मुकद्दस कलाम की तलावत सुनेंगे। आए देखें खुदा के कलाम में क्या लिखा है। और वो फ्रोगिया और गलतिया के इलाके में से गुजरे, क्योंकि रूहुल कुद्दस ने उन्हें आसिया में कलाम सुनाने से मना किया। और उन्होंने मूसिया के करीब पहुंचकर बथुनिया में जाने की कोशिश की, मगर यीशु के रूह ने उन्हें जाने ना दिया। पास वो मूसिया से गुजर कर त्रुआस में आए और पौलुस ने रात को रोया में देखा कि एक मुकदनी आदमी खड़ा हुआ, उसकी मिन्नत करके कहता है कि पार उतर कर मुकदनिया में आ और हमारी मदद कर। और उसके रोया देखते ही हमने फौरन मुकदनिया में जाने का इरादा किया, क्योंकि हम इससे ये ज़्यादा समझे कि खुदा ने उन्हें खुशखबरी देने के लिए हमको बुलाया है। खुदावंद के मुकद्दस कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीले से हमें से हर एक को बड़ी बरकत मिले, आमीन। आज हम खुदा के मुकद्दस कलाम में से जानने की कोशिश करेंगे कि व्हेन गॉड क्लोजेज अ डोर, जब खुदा कोई दरवाज़ा बंद करता है तो वो कैसा हमें महसूस होता है। चूँकि बहुत मुश्किल लगता है कि जब कोई दरवाज़ा बंद हो जाए, कोई अपॉर्चुनिटी, कोई नया मौका हमें मिल रहा हो और वो ना मिले, अचानक कोई ना कोई चीज़ वारिद हो और आपका चांस ख़राब हो जाए। जब खुदा दरवाज़ा बंद करता है तो कैसा हम महसूस करते हैं, कैसा हमें एहसास होता है। बड़ा गुस्सा चढ़ता है, बड़ी तकलीफ़ होती है। खुदा के बारे में सवाल उठते हैं, क्यों ऐ खुदावंद, क्यों ये दरवाज़ा बंद हो गया, क्यों ये मौका मेरे हाथ से चला गया, क्यों ये जॉब या बिजनेस या कोई भी अच्छी चीज़ जो मुझे मिल रही थी नहीं मिली। मेरे अजीज़ों, बड़ा मुश्किल है। हम खुदा के प्लान्स को, खुदा के मंसूबों को नहीं समझ सकते। उसकी मर्ज़ी, उसके इरादे हमारे इरादे नहीं हैं। जब खुदा कोई दरवाज़ा बंद करता है तो पहला सवाल आता है कि ए खुदा, तू कहाँ है, क्यों ऐसा हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए था। लेकिन मेरे अजीज़ों, मैं आपको बताना चाहता हूँ, यशायाह 64वें बाब की 8वीं आयत ज़रा पढ़ें। तो भी ऐ खुदावंद, तू हमारा बाप है, हम मिट्टी हैं और तू हमारा कुम्हार है और हम सब के सब तेरी दस्तकारी हैं। हम सब के सब तेरी दस्तकारी हैं। जब भी कोई दरवाज़ा बंद हो, जब भी आप खुदा के मंसूबे को ना समझ पाएं कि ये दरवाज़ा खुलना चाहिए था, क्यों बंद हो गया, तो जो भी दरवाज़ा बंद हुआ है वो आपकी भलाई के लिए हुआ है। जो भी मौका मिस हुआ है आपके चाहते हुए भी, उसमें समझें कि खुदा ये दरवाज़ा बंद करके कोई नया दरवाज़ा आपके लिए खोलना चाहता है और उससे बेहतर दरवाज़ा खोलना चाहता है। जो आपका प्लान था और जब वो ख़त्म हो गया, वो पाया तकमील तक नहीं पहुंचा, तो समझे कि खुदा कोई उससे बेहतर प्लान आपके लिए कर रहा है। जो आप करना चाह रहे थे वो नहीं कर सके, उससे जब अब नहीं हुआ तो समझे कि खुदा हमारे लिए इससे बड़ी बरकत या बड़ा दरवाज़ा खोलने जा रहा है। और आप खुदा के साथ आर्ग्यू नहीं कर सकते, खुदा के साथ आप बहस नहीं कर सकते, आप दलीलबाजी नहीं कर सकते खुदा के साथ, क्योंकि यशायाह ने भी कहता है कि तो भी है खुदावंद, तू हमारा बाप है, हम मिट्टी हैं और तू हमारा कुम्हार है और हम सब के सब
तेरी दस्तकारी हैं। आए खुदावन तू हमारा बाप है, हम मिट्टी हैं और तू हमारा कुम्हार है। खुदा के हाथों को पकड़ने की कोशिश ना करें। वो जानता है कि कहाँ, कैसे और क्या आपको बनाना है, किस जगह पर रखना है, कहाँ पर इस्तेमाल करना है और कहाँ पर जाकर आपके लिए दरवाज़ा खोलना है, कहाँ पर आपके लिए दरवाज़ा खोलना है। जब दरवाज़ा बंद होता है, सवाल आता है ज़हन में, खुदावंद क्यों? याद रखें, खुदा एक्सप्लेनेशन देना पसंद नहीं करता। खुदा किसी को एक्सप्लेनेशन उसे देने की ज़रूरत नहीं है। अय्यूब ने बड़ी बातें की खुदा से, बहुत सवाल किए, बड़े गिले किए। जब उसकी सेहत खराब थी, जब उसको जो वो चाहता था वो नहीं हो रहा, जब उसे समझ नहीं आ रही कि ये सारी मुसाइल उसकी ज़िंदगी में, ये सारी तकलीफ़ें उसकी ज़िंदगी में क्यों आ गई हैं, तो सुनिए अय्यूब क्या खुदा के बारे में सोच रहा है। जब दरवाजे बंद हुए हैं, कोई भलाई नज़र नहीं आ रही। अय्यूब 19वें बाब को पढ़ें। तब अय्यूब ने जवाब दिया, तुम कब तक मेरी जान खाते रहोगे और मेरी बातों से मुझे चूर चूर करोगे? अब 10 बार तुमने मुझे मुलामत ही की। तुम्हें शर्म नहीं आती कि तुम मेरे साथ सख्ती से पेश आते हो और माना कि मुझसे खता हुई। मेरी खता मेरी ही है। अगर तुम मेरे मुकाबले में अपनी बड़ाई करते हो और मेरे नंग को मेरे खिलाफ पेश करते हो, तो जान लो कि खुदा ने मुझे पस्त किया और अपने जाल से मुझे घेर लिया है। देखो मैं जुल्म पुकारता हूं पर मेरी सुनी नहीं जाती। मैं मदद के लिए दुहाई देता हूं पर इंसाफ नहीं होता। उसने मेरा रास्ता ऐसा मसदूद कर दिया है कि मैं गुजर नहीं सकता। उसने मेरी राहों पर तारीकी को बिठा दिया है। उसने मेरी हशमत मुझसे छीन ली और मेरे सर पर से ताज उतार लिया। उसने मुझे हर तरफ से तोड़कर नीचे गिरा दिया है। बस मैं तो हो लिया। मेरी उम्मीद को उसने पेड़ की तरह उखाड़ डाला है। जब दरवाजा बंद हो जाता है, जब सामने कोई सूरत हाल बेहतरी की नजर नहीं आती, तो ये सवाल बड़ा जायज है। अय्यूब कहता है, मेरा दिल जुल्म पुकारता है, मुझे जवाब नहीं मिलता। तूने मुझे पस्त किया है और अपने जाल से मुझे घेर लिया है। खुदावन, क्या ये खुदावन ने किया है? क्या अय्यूब खुदावन से बेहतर जानता है? नहीं। तो भी खुदावन तू हमारा बाप है, हम मिट्टी हैं, तू हमारा कुम्हार है, हम सब के सब तेरी दस्तकारी हैं। क्या कुम्हार ज्यादा जानता है मिट्टी के बारे में कि उससे कौन सा बर्तन कब और कैसा बनाना है, या मिट्टी? रोमियो के खात में लिखा है कि ये तो कुम्हार, हम सब खुदा के हाथ में कुम्हार की तरह हैं, वो जैसा बर्तन चाहे वो बना सकता है। अय्यूब के सवाल हैं, मैं मदद के लिए दुहाई देता हूं, मेरी सुनी नहीं जाती, पर इंसाफ नहीं होता। कोई मदद नहीं, सब रास्ते बंद हो गए हैं। उसने मेरा रास्ता ऐसा मसदूद कर दिया कि मैं गुजर नहीं सकता। उसने मेरी राहों पर तारीकी को बैठा दिया है। उसने मेरी हशमत मुझसे छीन ली और मेरे सर पर से ताज उतार लिया है। खुदावन ने ताज उतार लिया है मेरे सर पर से। मेरी हशमत खत्म हो गई है, मेरा अरूज खत्म हो गया है और उम्मीद जाती रही है। उसने अपने गजब को मेरे खिलाफ भड़काया है और मुझे अपने मुखालिफों में शुमार करता है। अय्यूब सवाल जवाब करता रहा। याद रखें, जब भी आपके लिए दरवाजा बंद हो, क्यों दरवाजा बंद हुआ है, खुदा आपको वजाहत देना जरूरी नहीं समझता। खुदा कभी वजाहत देना पसंद नहीं करता। अय्यूब 42वें बाब को जरा पढ़ें। अय्यूब खुदावंत के बारे में, खुदा जब रास्ते बंद हैं, जब कोई भलाई नजर नहीं आ रही, वो खुदावंत के बारे में सवाल करता है। तब अय्यूब ने खुदावंत को यूं जवाब दिया, मैं जानता हूं कि तू सब कुछ कर सकता है और तेरा कोई इरादा रुक नहीं सकता। खुदावंत का कोई इरादा रुक नहीं सकता। वो जो चाहता है वो करता है। खुदावंत फरमाता है कि किसने मुझे पहले दिया कि मैं उसे कुछ अदा करूं। कोई उसके हाथ को रोक नहीं सकता, कोई उसके इरादे को रोक नहीं सकता।
ایوب سوال کرتا رہا، کیوں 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 میں پیدا ہوا، کیوں تو نے میری عصمت چھین لی، کیوں میں ماں کے پیٹ میں نہیں مر گیا، کیوں کیوں اور کیوں۔ خداوند کسی کیوں کا جواب دینا ضروری نہیں سمجھتا، کوئی وضاحت خدا آپ کو اور مجھے دینے کا پابند نہیں ہے۔ ایوب نے جب اس کتاب کے آخر میں سمجھ لیا کہ کوئی خداوند سچا ہے، وہ جو کر رہا ہے وہ ٹھیک کر رہا ہے، اگر اس نے دروازے بند کیے ہیں، اس نے اس حال میں رکھا ہے تو اس کی بہتری ہے، میں جانتا ہوں کہ تو سب کچھ کر سکتا ہے، تیرا کوئی ارادہ رک نہیں سکتا۔ اس نے سمجھ آئی کہ نہیں، خدا کا ارادہ کوئی نہیں روک سکتا، اس کو کوئی روک نہیں سکتا ہے۔ وہ ہمارا کمہار ہے، وہ ہمارا باپ ہے، ہم اس کی دستکاریوں سے معلوم ہے کہ کس جگہ پر ہم نے ہونا ہے۔ اگر آپ کے لیے کوئی دروازہ بند ہوا ہے یا آپ کسی ایسی صورتحال سے دوچار ہیں کہ آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کے خواب، آپ کے ارادے، آپ کے پلانز ڈسٹروائے ہو گئے، تباہ ہو گئے، کوئی بہتری نہیں ہے، تو میرے عزیزو خداوند پر توکل کریں۔ خداوند آپ کے لیے بہتر دروازہ کھولنے جا رہا ہے، اسے معلوم ہے، ہم اس کے منصوبوں کو اب نہیں سمجھتے لیکن وقت پر سمجھیں گے۔ زبور 115 کی 3 آیت میں پڑھیں تو زبور 115 میں 3 آیت میں زبور نویس کہتا ہے، ہمارا خدا تو آسمان پر ہے، اس نے جو کچھ چاہا، ہمارا خدا تو آسمان پر ہے، اس نے جو کچھ چاہا وہی کیا۔ وہ آسمان پر ہے، جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے، جب چاہے گا دروازہ کھولے گا، جب چاہے گا دروازہ بند کرے گا، جہاں چاہے گا آپ کو جانے دے گا، جہاں نہیں چاہے گا وہ آپ کو نہیں جانے دے گا۔ آپ اور میں اپنی زندگی کے مالک نہیں ہیں، خداوند مالک ہے۔ اگر وہ دروازے بند کر رہا ہے تو یہ آپ کی بھلائی میں ہے، وہ آپ کی بھلائی میں جائیں گے، برائی میں نہیں جائیں گے۔ آپ ابھی شاید نہیں سمجھ رہے لیکن ایک وقت آئے گا آپ سمجھیں گے کہ خدا نے جو کچھ کیا میری زندگی کے بارے میں وہ ٹھیک کیا، جو کچھ بھی خدا میری زندگی میں لے کر آیا یہ ٹھیک ہوا ہے۔ ابھی ہم نے کلام مقدس کا جو حصہ سنا ہے یہ انتہائی پیارا بیان ہے رسولوں کے اعمال کی کتاب اور اس کے 16ویں باب کے اندر۔ یہاں پر 16ویں باب میں ایک عجیب سٹوری ہے، ایک عجیب بیان ہے۔ یہ خدا کے بندے ہیں، خدا سے پیار کرتے ہیں، پالوس اور برنباس یہ خدا کی خدمت کر رہے ہیں۔ تکرار ہو گئی، لکھا کہ چند روز بعد پالوس نے برنباس سے کہا کہ جن جن شہروں میں ہم نے خدا کا کلام سنایا تھا اور پھر ان میں چل کر بھائیوں کو دیکھیں کہ کیسے ہیں۔ اور برنباس کی صلاح تھی کہ یوحنا کو جو مرکز کہلاتا ہے اپنے ساتھ لے چلے، مگر پالوس نے یہ مناسب نہ جانا کہ جو شخص پمفلیا میں کنارہ کر کے اس کے کام کے لیے ان کے ساتھ نہ گیا تھا اس کو ہمراہ لے چلیں۔ بس ان میں ایسی سخت تکرار ہوئی کہ ایک دوسرے سے جدا ہو گئے اور برنباس مرکز کو لے کر جہاز پر کپرس کو روانہ ہوا۔ مگر پالوس نے سلاس کو پسند کیا اور بھائیوں کی طرف سے خداوند کے فضل کے سپرد ہو کر روانہ ہوا اور کلیسیا کو مضبوط کرتا ہوا سوریا اور کلکیا سے گزرا۔ بظاہر یہ کوئی خوش آئند بات نہیں ہے، یہ کوئی بڑی اچھا شگون نہیں لگ رہا۔ تکرار ہوئی ہے پالوس کی اور برنباس کی۔ پالوس اپنے ساتھ سلاس کو لے گیا ہے اور برنباس مرکز کو۔ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ پالوس رسول کہتا ہے کہ یہ وہاں نہیں گیا، یہاں بھی نہیں ہمارے ساتھ جائے گا۔ برنباس کہتا ہے کہ نہیں، بہتر ہے کہ اس کو ساتھ لے جایا جائے۔ تکرار ہوئی، بچھڑ گئے، الگ الگ خدمت کے لیے نکل پڑے۔ لیکن میرے عزیزو ایک دروازہ بند ہوا ہے اور یہ خدا کی مرضی تھی، خدا چاہتا تھا۔ اگر آپ 16 باب کی پہلی آیت سے پڑھے، پھر وہ دربے اور لسترا میں پہنچا، دیکھو ایک تیموتھیوس نام ایک شاگرد تھا، اس کی ماں تو یہودی تھی جو ایمان لے آئی تھی، مگر اس کا باپ یونانی تھا اور وہ لسترا اور اکنیم کے بھائیوں میں نیک نام تھا۔ پالوس نے چاہا کہ یہ میرے ساتھ چلے، بس اس کو لے کر ان یہودیوں کے سبب سے جو اس نواح میں تھے اس کا ختنہ کر دیا، کیونکہ وہ سب جانتے تھے کہ اس کا باپ یونانی ہے۔ اور وہ جن جن شہروں میں سے گزرے تھے وہاں کے لوگوں کو وہ احکام عمل کرنے کے لیے پہنچاتے جاتے تھے جو یروشلم کے رسولوں اور بزرگوں نے جاری کیے تھے۔ پس کلیسیاں ایمان میں مضبوط اور شمار میں روز بروز زیادہ ہوتی گئیں۔ بظاہر بحث ہے، تنازع ہے، الگ ہو گئے ہیں، لیکن
इसी दौरान खुदा का काम हो रहा है। तिमोथियस की पालूस रसूल खुद उसे फर्जंदियत में लेकर, अपना शागिर्द बनाकर, डिसाइपल बनाकर उसको तैयार कर रहे हैं, उसकी मेंटरिंग कर रहे हैं। एक शागिर्द, एक खुदा का बंदा तैयार हो रहा है इन्हीं हालात में। और लिखा है कि कलीसियाएं ईमान में मजबूत और शुमार में ज्यादा होती जाती थी। और अगला हिस्सा जो आपने सुना कि जब पालूस और सिला बरनबास अलग हो गए हैं, वो अब इकट्ठे खिदमत के लिए नहीं गए, तो कलाम में आपने सुना कि वो फ्रोगिया और गलतिया के इलाके में से गुजरे, क्योंकि रूह कुद्दस ने आसिया में कलाम सुनाने से मना किया। और उन्होंने मूसिया के करीब पहुंचकर बतनिया में जाने के कोशिश की, मगर यीशु के रूह ने उन्हें जाने ना दिया। खुदा के रूह ने, यीशु मसीह ने दरवाजा बंद कर दिया कि वो मूसिया के बतनिया में जाने की कोशिश की, मगर यीशु के रूह ने जाने ना दिया। खुदावंद हमारे कदमों के आप कह लेके जाने की राह तायुन करता है। खुदावंद आपके लिए दरवाजे खोलता और खुदावंद बंद करता है। खुदावंद आपकी राह जानता है। खुदावंद शरीर की राह जानता है, वो नाबूद होने वाली है। जो खुदा के प्लान के, खुदा के मंसूबे के मुताबिक बुलाए गए हैं, खुदा उनकी राह जानता है कि वो कैसी होनी चाहिए। पालूस और सिलास अलग हैं, वो किसी और इलाके में जाना चाह रहे हैं, बतनिया में जाना चाह रहे हैं, मगर खुदा के रूह ने कहा कि मत जाओ। वो मूसिया से गुजरकर त्रुआस में आए और पालूस ने रात को रोया में देखा कि एक मकदूनी आदमी कस खड़ा हुआ, उसकी मिन्नत करके कहता है कि पार उतरकर मुकदुनिया में आ और हमारी मदद कर। उसके रोया देखते ही हमने फौरन मुकदुनिया में जाने का इरादा, खुदा के रूह का इरादा था कि पालूस और सिलास मुकदुनिया के अंदर जाकर खुदा का कलाम सुनाए। इसलिए मूसिया का रास्ता बंद हो गया, मूसिया का दरवाजा बंद हो गया। खुदा ने दरवाजे खोल रखे हैं। और कलाम मुकद्दस में लिखा है, मुकाशवा की किताब में, कि कोई मेरे खोले हुए को बंद नहीं कर सकता। 3 बाब की 7वीं आयत में खुदावंद दरवाजे खोलता, खुदावंद दरवाजे बंद करता है। मैं चाहता हूं कि हम मुकाशवा 3 बाब की 7वीं आयत पढ़ें। खुदा के कलाम में लिखा है, जो कदूस और बरहक और दौद की कुंजी रखता है, जिसके खोले हुए को कोई बंद नहीं करता और बंद किए हुए को कोई खोल नहीं सकता, वो ये फरमाता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूं। खुदावंद यीशु मसीह दरवाजे बंद करता है, वो दरवाजे खोलता है, वो बरकतें अता करता है। आपके इरादे, आपके मंसूबे शायद अभी आपको समझ नहीं आ रहे, अभी आपको ये दरवाज़ा जो बंद हुआ है उसका पता नहीं चल रहा, अभी जो जिस काम से खुदा ने आपको रोका है शायद उसका अंदाज़ा आपको नहीं हो रहा, लेकिन आप समझेंगे कि वो प्लान अच्छा नहीं था। ये जो खुदा ने प्लान बनाया है, ये मेरी ज़िंदगी के बारे में ज़्यादा बेहतर और भला है। पालूस और बरनबास की तकरार हो गई, लेकिन खुदा ने मकदुनिया के लिए दरवाज़ा खोल दिया है। खुदा उन्हें वहाँ पर पहुँचाना चाहे। खुदा का रूह चाहता है कि वहाँ पर मुनादी हो। कलीसिया बढ़ रही है, तिमोथियस तैयार हो रहा है, लोग ईमान में तरक्की कर रहे हैं, खुदावंद का नाम जलाल पा रहा है और मकदुनिया के अंदर नया रास्ता खुला हुआ है। मूसिया खुदा का रास्ता नहीं था, खुदावंद चाहता था काम हो, लेकिन ज़्यादा ज़रूरी था कि मकदुनिया में इंजील सुनाई जाए। शायद इसीलिए पालूस और बरनबास में तकरार हो गई और वो इकट्ठे नहीं चले। उसके रोया देखते ही हमने फ़ौरन मकदुनिया में जाने का इरादा किया, क्योंकि हम इससे ये समझे कि खुदा ने हमें उन्हें खुशखबरी सुनाने देने के लिए हमको बुलाया है। ये ज़्यादा ज़रूरी थी। कौन सा दरवाज़ा ज़्यादा अहम है, वो खुदा खोलना चाहता है, और जो अहम नहीं है खुदा उसे बंद करेगा। खुदा उससे आपको महफूज रखे। आप वक्त आएगा कि आप महसूस करेंगे, आप देखेंगे कि ये अच्छा हुआ है मेरे लिए, ये मेरे लिए अच्छा हुआ है। मैंने ये अपनी ज़िंदगी में देखा है कि कई काम ऐसे थे, कई चीज़ें ऐसी थी जिस वक्त मैं चाह रहा था, जिस वक्त मैं करना चाह रहा था, नहीं हुई, लेकिन जब हुई तो मुझे समझ आई कि ये बेहतरीन वक्त था। खुदा ने कई बार दरवाजे बंद किए, बेशुमार दरवाजे खुदा ने बंद किए, लेकिन जैसे उस वक्त बड़ा तकलीफ हुई, दिल शिकनी हुई, परेशानी हुई कि क्यों ऐसा हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए था। लेकिन मेरे अजीज़ों, वो वक्त खुदा का वक्त नहीं था। वो दरवाज़ा जो खुला था वो खुदा का खुला हुआ दरवाज़ा नहीं था। इसलिए जब खुदा दरवाज़ा बंद करता है तो उसका इंतज़ार करें,
اس کے بہتر منصوبے ہیں، بہتر پلانس ہیں. ہم نہیں سمجھ سکتے کیونکہ ہم مٹی ہیں، لیکن خداوند ہمارا کمہار ہے، وہ جانتا ہے کہ کیا بہتر ہے اور کیا بہتر نہیں ہے. ایک اور حوالہ کلام مقدس میں سے دیکھیں گے، یہ تواریخ کی دوسری کتاب اور اس کے تواریخ کی پہلی کتاب ہے، اس کے 17ویں باب میں اگر آپ پڑھیں تو یہاں پر ایک بڑا زبردست بیان ہے کہ ہوا کیا کہ داؤد کے دل میں یہ بات آئی کہ وہ خدا کے لیے خدا کا گھر بنائے. تو لکھا ہے کہ خدا کا ارادہ، خدا کا منصوبہ یہ نہیں تھا. تو میں پڑھنا چاہتا ہوں، جب داؤد اپنے محل میں رہنے لگا تو اس نے ناتن نبی سے کہا، میں تو دیودار کے محل میں رہتا ہوں، پر خداوند کے عہد کا صندوق خیمے میں. ناتن نے داؤد سے کہا، جو کچھ تیرے دل میں ہے سو کر، کیونکہ خداوند تیرے ساتھ ہے. کبھی کبھی ہمیں ایسا لگتا ہے کہ خداوند میرے ساتھ ہے، میں جو چاہے وہ کر سکتا ہوں. نہیں، خدا سوورن خدا ہے، وہ قادر مطلق ہے، وہ آپ کے ساتھ ہے، لیکن آپ اس کی مرضی کے بغیر نہیں چل سکتے ہیں. آپ اس کے ہی کھلے ہوئے دروازے میں جا سکتے ہیں. وہ آپ کے ساتھ ہوتے ہوئے بھی آپ کے دروازے بند کرتا ہے. جب خدا آپ کے لیے دروازہ بند کرے، جب احساس آئے کہ خدا میرے ساتھ نہیں ہے، جیسے ایوب کو احساس ہوا، فوراً اپنے آپ کو سمجھائیں کہ نہیں، خداوند میرے ساتھ ہے، یہ اسی کا دروازہ بند کیا ہوا ہے، میرا نہیں، میں یہ کسی اور نے نہیں کیا. لکھا ہے کہ ناتن نے کہا، داؤد کہتا ہے کہ داؤد محل میں رہنے لگا تو اس نے ناتن نبی سے کہا، میں تو دیودار کے محل میں رہتا ہوں، پر خداوند کے عہد کا صندوق خیمہ میں ہے. غیرت ہے، تکلیف ہوئی ہے. خدا خیمے میں اور بادشاہ محل میں. ناتن نے داؤد سے کہا، جو کچھ تیرے دل میں آئے سو کر، کیونکہ خداوند تیرے ساتھ ہے. خداوند ساتھ ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ ہم آزاد ہیں، جو مرضی کرتے رہیں. پھر بھی ہم اس کے کنٹرول میں ہیں، اس کے قبضے میں ہیں، اس کے مکمل طور پر اختیار میں ہیں. ساتھ ہوتے ہوئے بھی خدا دروازے بند کرتا ہے. یہ سمجھ آ رہی ہے. اور اسی رات ایسا ہوا کہ خدا کا کلام ناتن پر نازل ہوا کہ جا کر میرے بندہ داؤد سے کہہ کہ خداوند خدا یوں فرماتا ہے کہ تمہیں رہنے کے لیے گھر نہ بنانا. کام تو بہت اچھا ہے کہ داؤد خدا کے لیے گھر بنانا چاہتا ہے، اس میں خرابی کیا ہے؟ نبی نے اپروول دے دی ہے کہ خدا تیرے ساتھ ہے، جو دل کرتا ہے وہ کر. لیکن کلام میں لکھا ہے کہ رات کو خدا نے ظاہر ہو کر ناتن نبی سے کہا، جا کر میرے بندہ داؤد سے کہہ کہ خداوند یوں فرماتا ہے کہ تو میرے رہنے کے لیے گھر نہ بنانا، کیونکہ جب سے میں بنی اسرائیل کو نکال لایا آج کے دن تک میں نے کسی گھر میں سکونت نہیں کی، بلکہ خیمہ بخیمہ اور مسکن بمسکن پھرتا رہا ہوں ان جگہوں میں جہاں میں سارے اسرائیل کے ساتھ پھرتا رہا. کیا میں نے اسرائیل کے قاضیوں میں سے جن کو میں نے حکم کیا تھا کہ میرے لوگوں کی گلا بانی کریں، کسی سے ایک حرف بھی کہا کہ تم میرے لیے دیودار کا گھر کیوں نہیں بنایا تم نے؟ بس تو میرے بندہ داؤد سے یوں کہنا کہ خداوند کہ رب الافواج یوں فرماتا ہے کہ میں نے تجھے 1.5 سال میں سے جب تو بھیڑ بکریوں کے پیچھے پیچھے چلتا تھا لیا، تاکہ تو میری قوم اسرائیل کا پیشوا ہو، اور جہاں کہیں تو گیا میں تیرے ساتھ رہا، اور تیرے سب دشمنوں کو تیرے سامنے سے کاٹ ڈالا ہے، اور میں روح زمین کے بڑے بڑے آدمیوں کے نام کی مانی تیرا نام کر دوں گا، اور میں اپنی قوم اسرائیل کے لیے ایک جگہ ٹھہراؤں گا اور ان کو قائم کر دوں گا، تاکہ اپنی جگہ میں بسے رہوں اور پھر ہٹائے نہ جائیں، اور نہ شرارت کے فرزند پھر ان کو دکھ دینے پائیں گے جیسے شروع میں ہوا. اور اس وقت جب میں نے حکم دیا تھا کہ میری قوم اسرائیل پر مقرر ہوں، کہ اسرائیل پر قاضی مقرر ہوں، میں تیرے دشمنوں کو مغلوب کروں گا. ماں سوائے اس کی میں تجھے بتاتا ہوں کہ خداوند تیرے لیے گھر بنائے گا، اور جب تیرے دن پورے ہو جائیں گے تو اپنے باپ دادا کے ساتھ مل جانے کو چلا جائے گا، تو میں تیرے بعد تیری نسل کو تیرے بیٹوں میں سے برپا کروں گا اور اس کی سلطنت قائم کروں گا. وہ میرے لیے گھر بنائے گا اور میں اس کا تخت ہمیشہ کے لیے قائم کروں گا. میں اس کا باپ ہوں گا، وہ میرا بیٹا ہوگا، اور میں اپنی شفقت اس پر سے نہیں لوں گا جیسے میں نے اس سے جو تجھ سے پہلے تھے ہٹا لی، بلکہ میں اس کو اپنے گھر میں اور اپنی مملکت میں ابد تک قائم رکھوں گا،
اور اس کا تخت اب تک ثابت رہے گا. سو ناتن نے ان سب باتوں اور اس ساری رویا کے مطابق ایسا داؤد سے کہا. میرے عزیزو، داؤد کا ارادہ اچھا ہے، خدا اس کے ساتھ ہے، وہ گھر بنانا چاہتا ہے. پیغام نبی نے اپروول دی کہ خدا تیرے ساتھ ہے، جو چاہتا ہے کر، جو چاہتا ہے تو کر. لیکن خدا نے ناتن کو رات کو بتایا کہ نہیں، میں داؤد کو برکت دوں گا، میں اسے سرفراز کروں گا، میں اس کی نسل کو قائم کروں گا، میں اسے برکت دوں گا، لیکن میرا گھر بنانا اس کا کام نہیں ہے. اس کی نسل میں سے یہ کام ہوگا. ارادہ اس کا اچھا ہے، لیکن اس کے ہاتھ خون آلودہ ہیں. اس نے قتل و غارت کی ہے. اس کا بیٹا یہ کام کرے گا. داؤد کام بھی اچھا کرنا چاہتا ہے، خدا کا گھر بنانا چاہتا ہے، اس میں خرابی بظاہر نظر نہیں آ رہی. لیکن میرے عزیزو، خدا نے یہ دروازہ بند کیا ہے. خدا نے کہا کہ نہیں، یہ تیرا کام نہیں ہے، تیری نسل میں سے ہوگا لیکن تو نہیں کرے گا. خدا نے دروازہ بند کیا. کبھی کبھی اچھے کام کے لیے بھی خدا دروازے بند کرتا ہے، بلکہ اچھے ہی کے لیے ہی کرتا ہے. بظاہر اچھا لگ رہا ہے، کام ہونا چاہیے، خواہش بڑی نیک ہے، لیکن خدا کی مرضی اس میں نہیں ہے. خدا چاہتا ہے کہ یہ کام وہ نہ کرے. اس لیے جب خدا آپ کے لیے دروازہ بند کرے، پریشان نہ ہو، مایوس نہ ہو. یہ نہ کہیں کہ خداوند تو کہاں ہے. ایوب کہتا ہے، میں مدد کے لیے پکارتا ہوں، دہائی دیتا ہوں، سنی نہیں جاتی. ظلم پکارتا ہوں، کوئی جواب نہیں آتا. اس کا مطلب ہے کہ خدا کہاں ہے؟ اس نے میرا تاج مجھ سے چھین لیا ہے. خداوند آپ کے ساتھ غلط نہیں کر رہا. آج آپ کا کون سا دروازہ بند ہوا ہے؟ کون سے آپ مقام پر کھڑے ہیں؟ میں آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں کہ خدا آپ کے سارے جو اچھے دروازے ہیں وہ آپ کے لیے کھولے گا. نقصان کے دروازے خدا آپ کے لیے بند کرے گا. اگر کوئی دروازہ اسی لمحے آپ سوچ رہے ہیں کہ میری زندگی میں بند ہوا ہے، تو سمجھ لیں کہ اس میں آپ کی بہتری ہو رہی ہے. اس میں خدا آپ کی بھلائی سوچ رہا ہے، اس لیے دروازہ بند کیا ہے. اگر کوئی موقع آپ کے ہاتھ سے نکل گیا ہے، آپ کی سستی سے نہیں، اگر کسی وجہ سے آپ نے چاہا بھی نہیں ہوا، محنت بھی کی نہیں ہوا، تو پھر سمجھیں کہ خدا نے دروازہ بند کیا ہے. اپنے وقت پر وہ آپ کی سوچ سے بڑا اور بہتر دروازہ کھولے گا. ایمان پر قائم رہیں. خداوند آپ سب کو بڑی برکت بخشے. آمین.